अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। कभी दीवार हिलती है, कभी दर कांप जाता है। अली का नाम सुनकर अब भी खैबर कांप जाता है। सर कुफ्र का टकरा के जहां चूर हुआ है, तामीर पैगंबर की वो दीवार अली है। अब अपने सफीने को हो किस बात का खतरा, इस पार मोहम्मद है तो उस पार अली है, उस पार अली है। शेर सुनकर नाज़रीन मोहतरम आप समझ ही चुके होंगे कि आज किन का वाक़या हम बयान करने जा रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम ये वाक़या है हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम और एक यतीम बच्ची का। जब यतीम बच्ची पर लगाया गया गंदा इल्ज़ाम तो हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने उस वक्त के खलीफा यानी हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सामने कैसा फ़ैसला किया, ये जानकर आप भी खुद ब खुद सुभान अल्लाह कह उठेंगे। किस तरह से हज़रत उमर के दरबार में मौला अली का ये फैसला हुआ, सुनकर आपका ईमान भी ताज़ा हो जाएगा। तो मेरी आपसे मुतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के बारे में खुद हुजूर सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा। रसूलुल्लाह खुद फरमाते हैं, जिसका तर्जुमा है कि मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। यह हदीस यहीं पर मुकम्मल हो जाती है। बाद में बहुत सारे लोगों ने इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐड करने की कोशिश की, लेकिन यह हदीस यहीं तक मुतवातिर है। नाज़रीन मोहतरम, इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के इल्म का तो क्या ही कहना। सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिनको खुद इल्म का दरवाज़ा बता दें, उनका इल्म तो फिर वो इल्म है जो इस कायनात में किसी के पास नहीं। नाज़रीन मोहतरम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के जानशीन कलंदरों में पहले कलंदर खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम खुद इरशाद फरमाते हैं कि मैं ज़मीन से ज़्यादा आसमानों के रास्ते जानता हूँ। अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जितना इल्म मुझे अल्लाह तबारक व तआला ने अल्लाह के रसूल ने अता फरमाया, उतना मुझसे किसी ने सवाल ही नहीं किया। अल्लाहु अकबर। नाज़रीन मोहतरम, ऐसे इल्म के मालिक हैं हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम। नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या है उस वक्त का जब खलीफा दोयम यानी हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का दौरे खिलाफत था। तो हज़रत उमर फ़ारूक के दरबार में एक लड़की को लाया जाता है, एक ऐसी लड़की जिसके ऊपर ये इल्ज़ाम था कि इसने गंदा काम किया है। नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या कुछ इस तरह का था कि एक शख्स ने अपने घर में एक यतीम लड़की को सहारा दिया। ये शख्स अक्सर कारोबारी मसरूफियत के सिलसिले में दूर दराज के इलाकों में, कस्बों में, रियासतों में जाया करता था। कुछ सालों बाद लड़की जवान हो गई, खूबसूरत दिखने लगी। उसकी बीवी को अब ये फिक्र सताने लगी थी, ये फिक्र लाहक होने लगी थी कि उसका शौहर उस जवान और खूबसूरत लड़की के हुस्न पर कहीं फिदा ना हो जाए, उसके हुस्न पर फरेख्ता होकर कहीं उससे शादी ना कर ले। उसने एक दिन जब उसका शौहर कारोबारी सिलसिले में किसी दूसरी जगह गया हुआ था, उस लड़की को दूसरे की मदद से नशा आने वाली चीज पिलाकर बेहोश कर दिया और उसके निशाने बुकारत को जाया कर दिया, यानी उसकी इज्जत को मिसमार कर दिया। जब वो शख्स वापस लौटा और उस लड़की के बारे में पूछा तो उसकी बीवी ने कहा कि लड़की तो पड़ोसी के साथ गलत काम कर बैठी है। ये सुनकर आदमी को बड़ा गुस्सा आया और लड़की को तलाश करके खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के सामने हाजिर किया। हज़रत उमर फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जब देखा कि ये मुकदमा बड़ा ही पेचीदा है और मुश्किल है, तो आपने मुश्किल कुशा असदुल्लाह शेर खुदा हाजत रवा दामाद पैगंबर पिदर हसनैन करीमैन अलैहिमुस्सलाम शौहर बतूल जाने रसूल हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिमुस्सलाम को बुलावा भेज दिया। उस शख्स ने और उसकी बीवी ने वही तमाम कहानी अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को पूरी के पूरी सुना डाली और उसके बाद मौला अली अलैहिस्सलाम को भी वही कहानी पूरी सुना दी। हज़रत मौलाए कायनात इमाम अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि एक एक करके गवाह उनके सामने पेश किए जाएं। ये पहली गवाह एक औरत थी। हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के सामने वो हाजिर हुई तो हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने अपनी तलवार नियाम से बाहर निकाली और अपने और उस खातून के बीच में रखकर कहा, क्या तुम जानती हो मैं अली इब्ने अबी तालिब हूँ, मुझे सच सच बता दो
اور سچ کے سوا میں کچھ نہیں سننا چاہتا۔ یہ جو خاتون تھی حضرت علی کے سامنے جسے پیش کیا گیا تھا، یہ بہت چالاک تھی۔ اس نے وہی کچھ کہانی، بہت بڑی جھوٹی کہانی بیان کر دی اور اس پر قائم رہی۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم یہ دیکھتے ہوئے اسے ایک الگ جگہ پر اکیلے رکھنے کا حکم دے دیتے ہیں تاکہ وہ کسی سے مل نہ سکے اور جو کچھ اس سے پوچھا گیا ہے کسی کو بھی نہ بتا سکے۔ اس کے بعد دوسری خاتون کو بلایا گیا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے اپنی تلوار کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا، اگر تم نے مجھ سے کچھ نہ بتایا جو سچ ہے تو ابھی تمہاری گردن تمہارے تن سے جدا ہو جائے گی، اور یاد رکھو تم سے پہلے جو خاتون آئی تھی وہ مجھے سب کچھ سچ سچ بتا گئی ہے اور میں نے اس سے معاف کر دیا ہے۔ اگر تم بھی سچ سچ بتا دو گی تو تمہارے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا، یعنی کہ تمہیں بھی معاف کر دیا جائے گا، تمہیں بھی معافی مل جائے گی۔ اس گواہ نے اپنی جان کو خطرے میں دیکھ کر تمام سچائی بیان کر دی، جس سے کہ اس یتیم لڑکی پر لگا ہوا غلط الزام، جھوٹا الزام جو اس یتیم بچی پر لگایا گیا تھا وہ کھلے طور پر غلط ثابت ہو گیا اور اس شخص کی بیوی کی ساری پول کھل گئی۔ اس کے بعد حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے اس خاتون کو جس نے لڑکی پر جھوٹا الزام لگایا تھا اسے شرعی سزا کا حکم دیا اور اس کے شوہر کو حکم دیا کہ اسے طلاق دے دے اور اس معصوم یتیم لڑکی سے شادی کر لے، تو اس شخص نے ایسا ہی کیا۔ اس موقع پر اس یتیم لڑکی کا مہر حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام نے اپنی جیب سے ادا کیا۔ جھوٹی خواتین جو گواہ کے روپ میں آئی تھی اسے بھی جرمانے کی رقم سزا کے طور پر ادا کرنی پڑی، اور جو جرمانے کی رقم حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے پاس آئی وہ بھی آپ نے اس یتیم بچی کو اس کے حوالے کر دی۔ ناظرین محترم، کیا کہنے ہیں امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے اس فیصلے کے؟ آپ بہت ہی اعلیٰ ذہن کے مالک تھے، اور ہو بھی کیوں نہ، جن کے بارے میں رسول اللہ فرمائے کہ میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، تو ان کے علم کا تو کوئی جواب اس دنیا میں ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ کا علم بڑا ہی با کمال تھا اور آپ اس علم کے شہر کا دروازہ ہیں جس علم کے شہر کا اس دونوں جہان میں کوئی بھی ثانی نہیں ہے، یعنی رسول کریم خاتم الانبیین شفیع المذنبین رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر۔ قربان جائیں ہم ہمارے آقا و مولا حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پر، اور قربان جائیں وصی رسول جانشینان رسول داماد پیمبر حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام پر۔ ناظرین محترم، اگر یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہے تو کامنٹ میں یا علی ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک اپنے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے اور اپنے ولی علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے صدقے میں ہمیں بھی نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر برے کام ہر برے اعمال سے بچائے رکھے اور صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اسے تمام انسانوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔